10 दिन के फासले से दोनों का इंतकाल हो गया। तो अबू लहब बना बनु हाशिम का सरदार। तो पहले तो गैरत में उसने कहा, भतीजे फिक्र न कर, अबू तालिब की तरह मैं तेरी रखवाली करूँगा। तो जब तक चचा जिंदा थे, ज़बानी तकलीफ़ तो थी, हाथ किसी ने नहीं उठाया था, लेकिन चचा के इंतकाल के बाद हाथ उठने लगे, पत्थर पड़ने लगे। वो जो आप वाक़या सुनते हैं, चादर गले में डाल के मरोड़ा, आंखें बाहर निकल आईं, ये अबू तालिब के इंतकाल के बाद का वाक़या। अबू जहल ने पकड़ के बतहा की वादी में घसीटा, सारा पहलू ज़ख्मी हो गया। ये खुश आमदीद व्यूअर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह बरकातहू। मैं सरताज अहमद अयूबी। आज हम जिस वीडियो का रिएक्शन करेंगे उसका टाइटल है अल्लाह के रसूल के चचा के इंतकाल के बाद आपकी परेशानियाँ। मैं हूँ फरजाना अयूबी। ये वीडियो तारिक जमील साहब का है। आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वक्त को बिल्कुल ज़ाया नहीं करते हैं और वीडियो शुरू करते हैं। 10वां साल आपके दो बड़े हलीफ व हाफिज़, एक अंदर एक बाहर, बाहर चचा और अंदर बेगम खदीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा। 10 दिन के फासले से दोनों का इंतकाल हो गया। तो अबू लहब बना बनु हाशिम का सरदार। तो पहले तो गैरत में उसने कहा, भतीजे फिक्र न कर, अबू तालिब की तरह मैं तेरी रखवाली करूँगा। जोश आ गई। 3 दिन गुजरे थे, अबू जहल ने कहा, तू किस मुंह से ये बात कर रहा है? और उसका अल्लाह तुम्हें कह रहा है तब्बत यदा अबी लहबिन व तब। तो उसका मीटर घूम गया और उसने आके हरम में ऐलान किया, मेरा मोहम्मद से कोई वास्ता नहीं। तो जब तक चचा जिंदा थे, ज़बानी तकलीफ़ तो थी, हाथ किसी ने नहीं उठाया था, लेकिन चचा के इंतकाल के बाद हाथ उठने लगे, पत्थर पड़ने लगे। वो जो आप वाक़या सुनते हैं, चादर गले में डाल के मरोड़ा, आंखें बाहर निकल आईं, ये अबू तालिब के इंतकाल के बाद का वाक़या। अबू जहल ने पकड़ के बतहा की वादी में घसीटा, सारा पहलू ज़ख्मी हो गया। ये उसके बाद के वाक़यात। आप मिना में जाते थे, हुज्जाज में दावत देते थे, तो ये उसके बाद वाक़यात हुए। कोई पत्थर मार रहा है, कोई थप्पड़ मार रहा है, कोई मुंह पे थूक रहा है। आप दावत देते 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 सूरज सर पे आ जाता था। और इख्तिताम कैसे होता था? कोई मुंह पे थूकता, कोई गाली देता, कोई थप्पड़ मारता, कोई धक्का देता। ये सब चचा के इंतकाल के बाद। तो फिर आपको ख्याल हुआ कि हिजरत करूं, तो आप ताइफ गए। ताइफ में जो हुआ वो आपको मालूम। कि 4 साल पहले मैं ऐन उस जगह पे पहुंचा जहां आपको पत्थर पड़े। वो पुराना ताइफ है, एक रहबर ले गया। फिर जहां जाके आपको ज़ैद इब्न अरकम ने, ज़ैद इब्न हारसा ने लटाया, वो जगह, वहाँ तुर्कों ने मस्जिद बना दी है छोटी सी। जहाँ वो बाग था, वहाँ छोटा सा महल्ला है वो सारा। तो बहुत तकलीफ़ के साथ वापस आए। इतना खौफ छा गया कि आप मक्के में एंटर नहीं हो सके। तो आपने सुहैल इब्न अमर को पैगाम भेजा, मुझे पनाह दो, मैं मक्के में आना चाहता हूँ। तो उसने इनकार कर दिया। फिर आपने सफ़ान बिन उमैया को पैगाम भेजा कि मुझे पनाह दो, इनकार कर दिया। फिर आपने अखनस बिन शुरैक को पैगाम भेजा, उसने भी इनकार कर दिया। फिर आपने मुतइम बिन अदी को पैगाम भेजा,
تو اپنے بچوں کو لے کر آیا، تو اس کا قبیلہ بھی مضبوط تھا، تو اس مسلح تلواروں کے سائے میں لے کر حرم میں انٹر ہوا، کہا کہ میں آج کے بعد محمد بن عبداللہ میری پناہ میں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو ابو جہل نے کہا کہ یہ جو تم پناہ دے رہے ہو اس کا کلمہ پڑھ کے یا اپنی سرداری کی بنیاد پر؟ کہا نہیں، میں اس کا کلمہ نہیں پڑھتا ہوں، میں اپنی سرداری پر کہتا ہوں۔ کہا ٹھیک، قد اجزنا، ٹھیک، پھر کچھ آپ کو امن ہوا۔ لیکن وہ جو تکلیفیں دکھ تھی وہ چلتے رہے۔ شام کو جب آپ گھر آتے تو مکے کا ساری گندگی کوڑا آپ کے دروازے پہ گرا پڑا ہوتا تھا، تو آپ اسے اپنے کمان سے ہٹاتے اور کہتے ما اسرع ما وجدنا فقدک یا ہوئے کیا درد ہے چچا، تیرے جانے کی کمی بہت جلدی محسوس ہونے لگی۔ مولانا طارق جمیل صاحب نے اس میں یہ واقعہ بیان فرمایا ہے کہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب کا انتقال ہو گیا اور آپ کی بیوی کا بھی انتقال ہو گیا، 10 دن کا فاصلہ تھا۔ اس سے پہلے لوگ زبانی جو ہے ایذا پہنچایا کرتے تھے، لیکن آپ کے چچا کے انتقال کے بعد مکے والوں نے جو ہے ظلم ڈھانا شروع کر دیا۔ کوئی پتھروں سے مارتا تھا، کوئی کسی طرح سے مارتا تھا، گالیاں دیتا تھا، اور جتنا مکے کا کچڑا ہوتا تھا وہ لا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دروازے پر اکٹھا کر دیتے تھے۔ جب آپ شام کو آتے جو ہے تو کمان سے اس کو ہٹاتے اور کہتے اے چچا، آپ کے انتقال کے بعد مجھے یہ دکھ ہو رہا ہے، جب تک آپ اس دنیا میں حیات رہے کسی مکے والے کی مجال نہیں جب مجھے کچھ کہتا جو ہے، آپ کی کمی محسوس ہو رہی ہے۔ آپ باہر سے میری حفاظت فرماتے تھے اور میری بیگم خدیجہ جو ہے وہ اندر سے حفاظت فرماتے تھے، لیکن دونوں اس دنیا سے رخصت ہو گئے جو ہے، تو آپ کو بہت بڑی کمی محسوس ہوتی تھی۔ تو آپ نے سوچا کہ ہجرت کریں، تو آپ طائف پہنچے۔ طائف والوں کا جو رویہ تھا وہ سب کو پتہ ہے، طائف والوں نے لہو لہان کر دیا آپ کو۔ پھر وہاں سے جب واپس ہوئے تو مکے میں داخل ہونے کے لیے آپ نے کئی لوگوں کو فرمایا مجھے پناہ دو، مجھے پناہ دو، لیکن سبھی نے انکار کر دیا، کسی نے پناہ کے لیے نہیں کہا۔ تو ایک شخص نے کہا میں پناہ دوں گا، وہ بہت بڑا سردار تھا قبیلے کا جو ہے، اور اس نے آپ کو پناہ دی۔ آ کر کے حرم میں کہا میں محمد بن عبداللہ کو پناہ دیتا ہوں۔ تو اس پر ابو جہل نے کہا تو کس بیس پہ پناہ دیتا ہے؟ کیا تو نے محمد کا کلمہ پڑھ لیا یا سرداری کے بیس پر؟ تو اس نے کہا میں نے کلمہ نہیں پڑھا ہے، میں اپنی سرداری کے بلبوتے پر محمد بن عبداللہ کو پناہ دیتا ہوں۔ نبی کی سیرت سے ہم کو عبرت لینی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے نازک وقت میں بھی خدا کے پیغامات کو لوگوں تک پہنچایا، تو ہم سب کو چاہیے کہ اللہ کے بتائے ہوئے اور نبی کی سنت کے حساب سے اپنی زندگی کو بشر کریں، تبھی ہمیں دنیا اور آخرت میں اصل کامیابی ملے گی۔ آپ کو اس ویڈیو میں سب سے اچھا کیا لگا ہمیں کومنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔